मवाज गोड कराची में मिनी ट्रक पर दस्ती बॉम्ब हमले के मजीद 2 जख्मी दम तोड़ गए। जाँ बहक अफराद की तादाद 13 हो गई। 7 खवातीन और 3 बच्चे भी शामिल। बाकी का मुकदमा दर्ज न हो सका। तहकीकात जारी। पुलिस के मुताबिक दस्ती बॉम्ब हवा में ही फटने से अमवात ज्यादा हुई। ट्रक के फर्श पर छर्रों के निशान नहीं मिले। ट्रक ड्राइवर का बयान कलमबंद। गाड़ी पर फेंके गए दस्ती बॉम्ब में 65 ग्राम बारूदी मवाद मौजूद था। जाँ बहक अफराद शादी की तकरीब से वापस लौट रहे थे। मॉडल नायाब के कत्ल का ड्रॉप सीन। सौतेला भाई ही कातिल निकला। मुलजिम ने बहन को गैरत के नाम पर कत्ल किया और ज़्यादती का रंग देने की कोशिश की। पुलिस वक़ुआ से मिलने वाले शवाहिद से कातिल तक पहुंची। मॉडल नायाब को लाहौर में 11 जुलाई को कत्ल किया गया था। अफगानिस्तान में तालिबान की पेशकदमी तेज। जलालाबाद, मैदान शहर, मजार शरीफ और खोस्त पर भी कब्जा कर लिया। अब तक तालिबान 25 सूबाई दारुल हुकूमतों का कंट्रोल संभाल चुके हैं। काबुल का भी घेराव कर लिया। दारुल हुकूमत के अतराफ लड़ाई जारी। अफगान फौजी जान बचाने के लिए पड़ोसी मुमालिक की तरफ भागने लगे। अब्दुल रशीद दोस्तम अफगानिस्तान छोड़कर उज़्बेकिस्तान चले गए। अफगान तालिबान ने खवातीन से शादी से मुतालिक प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। सुहेल शाहीन कहते हैं, किसी को लड़कियों की शादी तालिबान से ना करने पर धमकाया नहीं जा रहा। काबुल इंतजामिया तालिबान के खिलाफ जहरीला और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रही है। अफगानिस्तान में कशीदा सूरत हाल। मुतअद्दिद पाकिस्तानी भी काबुल में महसूर। खातून की वतन वापसी के लिए हुकूमत से मदद की अपील। अफगानिस्तान में तैनात पाकिस्तानी सफीर की काबुल में फंसे पाकिस्तानियों को निकालने के लिए इजाफी परवाजें चलाने की यकीन दहानी। कहते हैं जो पाकिस्तानी शहरी काबुल से जाना चाहते हैं उनके लिए इंतजामात किए जा रहे हैं। PIA से मजीद परवाजें चलाने की बात की है। तालिबान की काबुल की जानिब पेशकदमी। सदर अशरफ गनी पर इस्तीफे के लिए दबाव बढ़ने लगा। अशरफ गनी और अफगान सियासी रहनुमाओं की अहम मुलाकात। तालिबान से फौरी मुज़ाकरात के लिए मजाज वफ्द बनाने का फैसला। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का अफगान सदर को टेलीफोन। अफगानिस्तान की मौजूदा सिक्योरिटी की सूरत हाल पर बातचीत। कशीदगी में कमी की अमरीकी सिफारती और सियासी कोशिशों पर भी तबादला ख्याल। अमरीकी सदर का पाकिस्तानी क़यादत से राब्ते से गुरेज। अमरीकी मीडिया ने जो बाइडन की पॉलिसी पर सवालात उठा दिए। अमरीकी तज्ज़ियाकार का कहना है, अफगानिस्तान से फौजी इनखला के दौरान खित्ते के अहम तरीन मुल्क के वज़ीर आज़म को फ़ोन तक ना करना हैरान कुन है। फौजी हिकमत अमली पर भी बाइडन इंतज़ामिया को शदीद तनकीद का सामना। सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा कर लिया, हमसे पूछ के नहीं किया। अमेरिका बोरिया बिस्तर उठा के चला गया, हमसे पूछ के नहीं गया। अभी भी जो ट्रम्प और बाइडन ने फैसला किया जाने का, हमसे पूछ के नहीं किया। लेकिन इसके कॉन्सिक्वेंसेस का सामना जो है वो हमें करना पड़ा। अमेरिका ने न पहले हमसे पूछकर अफगानिस्तान से बोरिया बिस्तर लपेटा था, न ही अब। सोवियत यूनियन ने भी हमसे पूछकर अफगानिस्तान पर कब्जा नहीं किया था, लेकिन इन सब के नताइज का सामना हमें करना पड़ा। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं, 5th जनरेशन वॉर और हाइब्रिड वॉर फ़लसफ़ा नहीं हकीकत है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के खिलाफ एंटी स्टेट बयानिए को सपोर्ट किया। फ़िरका वाराना फसादात के पीछे सबसे बड़ा हाथ भारत में बैठे एंटी पाकिस्तान अनासिर का है। जाली, फ़िरका वाराना और नफरत अंगेज़ खबरों पर सोचने की ज़रूरत है। पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी कायम कर रहे हैं। भारत के यौम आज़ादी पर मकबूजा कश्मीर में यौम सयाह। हुर्रियत रहनुमाओं की अपील पर वादी में मुकम्मल हड़ताल। इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों के खिलाफ रैलियां। मुजाहिरों से खौफजदा काबिज इंतजामिया ने वादी को छावनी में तब्दील कर दिया। सिक्योरिटी के कड़े पहरे, जगह जगह नाकाबंदी। कश्मीरी दुनिया भर में भारतीय सिफारतखानों के सामने मुजाहिरे करेंगे। आज़ाद कश्मीर में भी मुजाहिरे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अब्दुल कय्यूम नियाज़ी कहते हैं, भारत जुल्म जबर से कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी को दबाने की कोशिश कर रहा है। वो दिन दूर नहीं जब मकबूजा कश्मीर भारत के कब्जे से निजात हासिल करेगा। मुल्क में कोरोना की चौथी लहर। मजीद 67 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात 24,406 हो गई। मजीद 3,711 अफराद में कोरोना की तस्दीक हुई। टेस्ट मुस्बत आने की शरह 6.8% रही। आज़ाद कश्मीर में शरह 18, गिलगित बल्तिस्तान में 11.8, इस्लामाबाद में 9.2, सिंध में 7.7, बलूचिस्तान में 7.4, खैबर पख्तूनख्वा में 7.2% रही।
پاکستان میں کرونا کیسز کی شرح بھارت اور برطانیہ کے مقابلے میں بہت کم ہے. حکومت ریڈ لسٹ کے حوالے سے منصفانہ طریقہ کار وضع کرے. پاکستان کو ریڈ لسٹ پر برقرار رکھنے کے فیصلے پر آل پارٹیز پارلیمانی گروپ کشمیر کی جانب سے برطانوی وزیر خارجہ کو خط. لندن میں پاکستان کی آزادی کا جشن، جوش و جذبات دیدنی. واشنگٹن کے پاکستانی سفارت خانے میں بھی تقریب. نیو یارک کے پاکستانی کونسلیٹ میں بھی پرچم لہرایا گیا. کینیڈین پارلیمنٹ کے سامنے بھی جشن آزادی پر تقریب. یوم آزادی پر صدر مملکت کا 126 سول شخصیات کو اعلیٰ ترین اعزازات عطا کرنے کا اعلان. ARY نیٹ ورک کے صدر اور CEO اور کراچی کنگز کے مالک سلمان اقبال کو ستارہ امتیاز تفویض. سلمان اقبال کو ان کی کھیلوں کے لیے خدمات کے اعزاز میں ستارہ امتیاز تفویض کیا گیا. اسماعیل تارا، مرحومہ دردانہ بٹ اور مرحوم علی ستپارہ کے لیے بھی صدارتی تمغہ تفویض. تیسری دنیا میں کلائمیٹ کے بارے میں پاکستان لیڈ لے رہا ہے. ایک انوائرمنٹ کانفرنس ہو رہی ہے. کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے وزیر اعظم کو دعوت دی ہے. ماحولیاتی تبدیلی سے متعلق پاکستانی کوششوں کو عالمی سطح پر تسلیم کیا جا رہا ہے. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے وزیر اعظم عمران خان کو اکتوبر میں ہونے والی ماحولیاتی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں پاکستان کی مہم کو دیکھتے ہوئے سعودی عرب نے بھی گرین سعودیہ اور گرین مڈل ایسٹ مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں پھر اضافے کا امکان. پیٹرولیم ڈویژن نے سفارش وزارت خزانہ کو بھیج دی. ہائی اسپیڈ ڈیزل 2.5 روپے، پیٹرول کے نرخوں میں 50 پیسے اضافے کی سفارش. لائٹ ڈیزل اور مٹی کا تیل بھی 1 روپے مہنگا ہونے کا امکان. ٹھٹھا میں 14 سالہ لڑکی کی لاش کو قبر سے نکال کر بے حرمتی کرنے والا درندہ مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا. پولیس کے مطابق ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپا مارا تو اس نے فرار ہونے کی کوشش کی. پولیس پر حملہ کیا. جوابی فائرنگ میں ملزم ہلاک ہو گیا. نور مقدم قتل کیس کی تحقیقات میں مزید پیش رفت. تھراپی کلینک کے مالک ڈاکٹر طاہر سمیت 6 ملازمین گرفتار. تمام افراد کو شواہد چھپانے پر گرفتار کیا گیا. ملزمان کو عدالت میں پیش کر کے ریمانڈ حاصل کیا جائے گا. ہم سے فائر کی آواز آئی ہے اونچی سی. میں باہر آئی ہوں تو دیکھا ہے کہ گاڑی کے اوپر جو ہے وہ بلٹ جو ہے وہ تھرو کراس کی بھی ہے. مجھے اس طرح ڈرانے دھمکانے یا کوشش جو دوبارہ ہے وہ شروع ہو گئی ہے. بغیر ڈرے بغیر کسی خوف کے میں نے لڑی اور ابھی بھی لڑوں گی. لاہور میں ختیجہ صدیقی کے گھر پر فائرنگ. گھر کے باہر کھڑی گاڑی میں سوراخ ہو گیا. پولیس نے جا وقوع سے شواہد جمع کر لیے. مقدمہ درج. ختیجہ صدیقی کا کہنا ہے اسے ڈرانے کی کوشش کی گئی ہے لیکن وہ ڈرانے والی نہیں. ختیجہ کو چھریوں کے وار سے زخمی کرنے والا مجرم سزا مکمل نہ ہونے کے بعد 1 ماہ پہلے رہا ہوا ہے. عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے عرس کی تقریبات جاری. بہشتی دروازہ کھول دیا گیا. پہلے روز 20,000 سے زائد عقیدت مند گزرے. آج بعد نماز عشاء پھر بہشتی دروازے کی فکل کشائی ہوگی. غیر تعلیم یافتہ خواتین کو فن پاروں کی تخلیق کا ہنر سکھانے کا مشن. پشاور کی مصورہ نے ناخواندہ خواتین کے لیے پینٹنگ مرکز قائم کر دیا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.ARYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.